अस्सलामुअलैकुम तासु गोरई हम पश्तोवन खबरुना ज़ईम शासलीम जा रांदिखौ द टोल नावल द नन रज़े मुहिम खबरुना। वो अपने मुंह से मान रहा है कि मैंने इस पे खेलना है, मैंने नाम नहीं लेना। इसके बाद अब इन्वेस्टिगेशन कौन सी रह जाती है? इसके बाद अब सजा देनी बाकी है, वो आप उसका मैं इंतजार कर रहा हूँ। हाई पावर JIT बननी चाहिए जिसके अंदर हुकूमत के वज़रा हों, जिसके अंदर ISI के मेंबर्स हों, जिसके अंदर IB के मेंबर्स हों, जिसके अंदर लॉ मिनिस्ट्री के मेंबर्स हों और जिसके अंदर FIA के मेंबर्स हों। और इमरान खान, आजम खान, शाह महमूद कुरैशी साहब और जो सफीर थे उस वक्त के असद मजीद साहब, इन सब को बुला के इनसे इन्वेस्टिगेशन की जाए कि कौम के साथ इमरान खान ने इतना घिनौना खेल किस तरह द मुस्लिम लीग नून नायब सदर मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर सफदर एवन फील्ड रेफरेंस के बरी। दबा इस्लामाबाद हाई कोर्ट द मरियम नवाज और कैप्टन सफदर पापीलूनो फैसला और अवली नायब द मरियम नवाज खिलाफ केस साबित कवलो के नाकाम शवे थे। द अदालत रिमार्क्स अब जी आप अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है, अल्लाह ताला ने आपको आज सुरखरू किया है और अल्लाह ताला ने आपके मुखालिफिन को आज अल्लाह ताला ने नाकाम किया है, नामुराद किया है। नन इंसाफ शवे और जमुंग बेगुनाह साबित शवे पर नई फैसला द अल्लाह शुक्र अदा कहूँ द आजमाइश नपस अल्लाह ताला जरूर कामयाबी वर्कवी। इमरान खान ता मालूम न दा च द मुल्क सलामती सरा लोब कवल सुमरा खतरनाक वी। द मुस्लिम लीग नून नायब सदर मरियम नवाज मीडिया सरा खबरे व इमरान खान वैली दी च द अमरीकी नुम बना खलुआ और लोब बा जारी साथ द अदालत फैसला द पखवानी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ लखा मरियम नवाज ता मुबारकी। नवाज शरीफाई द मरियम नवाज खिलाफ केसुना द दरोगो पर बुनियाद जोड़ के शुरू जमा और मरियम नवाज खिलाफ टोले मुकदमे सियासी वे द मुकदमों मकसद द सियासत नमो बाहर कवलू। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आ मुलस्ता द खुराक पर वक्त द गैस सप्लाई द यकीनी कवलो हिदायत कड़ी। वज़ीर आज़म द गैस द मसले हल लपारा द लंड और उगद वक्त द मनसूबो जड़वलो हिदायत वर्कल। तेर हुकूमत हगा वक्त द बहर ना गैस दरामद न को कल द गैस नरखूना कमू द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वेना। शरीफ तुम्हारा खास आज शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आपने वो ऑडियो लीक कर दी कि आप सारी दुनिया को कम से कम पता चलेगा कि वो जो साइफर था, जो मुरासला था, वो हकीकत है। शहबाज शरीफ स्टार डेर मेहरबानी च ऑडियो दे लिखा। शहबाज शरीफ साबित कड़ी च मरासला हकीकत हो मरासला की वैली शुरू के इमरान खान तमो शिकस्त वर नकड़ो नो नुकसान सरबा मख की गई। द पखवानी वज़ीर आज़म इमरान खान मुजफ्फराबाद के जलसे ता खिताब। इमरान खान वाई मुंग हिंदुस्तान सरा तिजारत बंद कड़ो और मरियम नवाज हल तना दखपल जुम लपारा सामान रागवाड़ी। मुबारक शे पाकिस्तान नन मरियम बाजी होम बरिशवा कौम ता सिर्फ याद दहानी वर कौम च कम केस के मरियम और सफदर बरिशवी दागा एवन फील्ड के सो कम के च मरियम नवाज जाली ट्रस्टेड वर्कवल सरा निवली शिवा। द PTI रहनुमा शहबाज गिल रद्दमल वाई डार से बहुम डेर जर बरी क्रेशी। वज़ीर आज़म हाउस के खबरा कवल महफूज न पाते की आर्मी द JHQ साइबर सिक्योरिटी महफूज कड़ी था। द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमा फवाद चौधरी वहना वाई भारती जनसूद इमरान खान खबरी है कवल लपारा पेगासस प्रोग्राम अखस्ते हो। द ऑडियो लीक पर मामला द वफाकी काबीने इजलास सबा तलब। इजलास के बाद ऑडियो लीक पर मामला गौर की गई। वंडा के बाद नेशनल सिक्योरिटी कमेटी द फैसलो तोसीक हम कवलेश। सीमा के द अमन लपारा पाकिस्तानी तालिबान खपल असर इस्तेमाल कई। द खारजा चार वजीर बिलावल भुट्टो जरदारी लखवा अफगान तालिबान था अपील वाई अफगानिस्तान की द तालिबान हुकूमत जोड़ दे रोस्तो TTP पर गवंडी हेवात के मराकज पैदा करी दी। TTP यो अरबिया पर तशद्दुद लास पूरे करे थे।
आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा लखा द चकलाला क्रिकेट ग्राउंड प्रानस्ता सेंट्रल वर्कशॉप क्रिकेट ग्राउंड नुम चकलाला क्रिकेट ग्राउंड इखोदे शवे क्रिकेट ग्राउंड अपग्रेड करे शवे दे द ISPR वेना आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा क्रिकेट ता पगवरा सहूलतुना वर्कवलो द पिंडई कोर कोशिशों स्तायना हो मोकड़ा मुल्क के द कोरोना वायरस नूर वशपेत केसुन रिपोर्ट द कोरोना वायरस मुस्बत केसुन शरा 0.8 ता रसिदली द 15 मरीजानो हालत नाजुक द कोरोना वायरस ना मुतासर मुल्कुन फहरिस्त के पाकिस्तान पदरे 50 नंबर द अमरीकाई डॉलर पर मुकाबला के द रुपए कदर मुस्तहकम मुल्क के डॉलर न नूर अर्जान शवे इंटरबैंक के द डॉलर पर कदर के 3 रुपए और 2 पैसे कमे द डॉलर कीमत 10 योकम 1.5 रुपो तार आगले 13 बरसों द डॉलर पर कीमत के कमे मखतार आगले हो अफगानिस्तान के द इस्लामी इमारत हुकूमत और द रूस दरमियान लुमड़ाई मुआहिदा द मुआहिदे मुताबिक बारूस अफगानिस्तान त तेल गैस और गनम वर्कवी द मुआहिदे पर बुनियाद बारूस सखा दरामदात पर आतून की 200 हफ्तों के शुरू शी He doesn't get it. And Amir Jamal will celebrate. What a way to open up your account as an international T20 cricketer. That's it. Oh, that's an outside edge, and it's also the first wicket. पिंजम T20 मैच के द सनसनीखेज मुकाबले नपस पाकिस्तान दलासा इंग्लैंड ता शिकस्त इंग्लैंड योसल शपक सलवेख रनजो हदफ पूरा कवलो की नाकामा द हदफ पर जवाब के इंग्लैंड योसल वेख रन जोड़ कर औदमल जनूबी इलाकों के बाद नन मौसम गर्म हुई परनई खैबर पख्तूनख्वा गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर जनिसमों के द बारान इम्कान न मौसमियात महकमा वाई नंजियात दर्जा हरारत सिब्बी की 20 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड पेश हुए थे मुहिम खबरुना तासो कतल यो कुछ नई शान दमे नपस राजू द खबरुनो तफसील सरा खबरों की योवार ब्याहर खले उड़ान दिखाऊ तफसीली खबरुना इस्लामाबाद हाईकोर्ट लंदन के पर गैर कानूनी तोगा द जायदाद अखिस्तो पया व मुकदमा के द मुस्लिम लीग नून नायब सदरा मरियम नवाज बरी खड़ी था द एवनफील्ड पनामा मुकदमा के द मरियम नवाज खावन कैप्टन सफदर द यो काल सजा हम खत्म शुविदा द एहतसाब यो अदालत पर 2013 काल के द मरियम नवाज था द वो काल कैद सजा और वलीवा मरियम नवाज द फैसले खिलाफ इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अपील दायर करो कामी एहतसाब ब्यूरो वैल्यू च नवाज शरीफ पर गैर कानूनी और बदनवानी सरा द लंदन पर एवनफील्ड पार्क के फ्लेटूना खस्तू पर मरियम नवाज इल्ज़ामों च द प्लार जायदाद पर पटवलो के शरीक हवा न इस्लामाबाद हाईकोर्ट 2 जजानो द केस फैसला द ज़ियारत फौरज मासपखीन वावरवला द फैसले वरस्तो मरियम नवाज द अदालत बाहर खबर आलान सरा खबरों के हुए द केस पाड़े मौक़िफ़ मनले शवे दे पदे मौका दागी वनावा मेरा ये नहीं ख्याल कि पाकिस्तान की तारीख़ में कोई भी ऐसा सियासी लीडर आया है जिसका इतना कड़ा एहतसाब हो, जिसके ऊपर इतनी बड़ी मुश्किलात के पहाड़ टूटे हों। कोई सियासी लीडर इस किस्म के एहतसाब से नहीं गुज़रा और कोई सियासी लीडर इस तरह से सुरखरू नहीं हुआ जिस तरह से सुरखरू आज नवाज शरीफ साहब को अल्लाह ताला ने किया। उनके जो रुफ़का हैं, उनके दोस्त हैं, उनके चाहने वाले, उन्होंने उनको ये कहा कि ये कोई लीगल मुकदमा नहीं है, ये कोई कानून की बात नहीं है, आपको ये सज़ा के लिए पूरा ट्रैप सेट किया जा रहा है, तो आप इस मुकदमे में आप इस मुकदमे में ना पेश हों। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने ये कहा कि नहीं, मैं इस एहतसाब को फेस करूंगा, मेरी बेटी भी फेस करेगी, मेरी ख़ानदान भी फेस करेगा, मेरे बच्चे भी फेस करेंगे, इंशाअल्लाह ताला वो सुरखरू होंगे।
डार साहब जिस प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ पे गए थे, अल्लाह ताला उसी प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ पे उनको लेके आया। वज़ीर ख़ज़ाना अल्लाह ताला ने उनको एक बार फिर पाकिस्तान की खिदमत का मौका दिया। तो इसी तरह इंशाअल्लाह बहुत जल्द अब नवाज शरीफ साहब भी वापस आएंगे। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज कायद मियाँ नवाज शरीफ पर एवन फील्ड रेफरेंस के बाइज़ता बरी के दो मरियम नवाज ता मुबारकी वर्कड़ी दा नन लंदन के पखपलियो बयान के नवाज शरीफ ओयल जमा उद मरियम नवाज खिलाफ टोल के सुना पर सियासी बुनियादों जोड़ कर शुरू और मकसद दाव च मुंग द्वाड़ा द सियासत ना बहर उविस्तले शु हगो ओयल च दुई गवाड़ी च ज़द सजा दयर मुल्क ता रा वापस नशम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ द मरियम नवाज शरीफ और द कैप्टन रिटायर्ड सफदर द सजागानों पर कलदम गर्जदो द तशक्कुत सरगंदों उकड़ा और वे वैल च द सियासी इंतकाम यो तारीख दौर खपल अंजाम ताउ रसदुआ और बेगुना बरिश्वत अदालती फैसले सखा द दरोग व बहतान और द किरदार कुशई इमारत दड़े वड़े शो हिल लरम च जमा द कायद नवाज शरीफ वजद द जज अरशद मलिक पर गवाही बा द इंसाफ तकाजे तरसर रखलेशी द ज़ियारत पौरस पर ट्वीट पैगाम के वज़ीर-ए-आज़म ओयल ज़द मरियम नवाज पर बरी के दो कायद नवाज शरीफ ला मुबारकी वर्कऊं द वेल दा अल्लाह शुक्र अदा कहूँ चुल्लूर मरियम नवाज और जुए सफदर ता आखिरी इंसाफ मिलाओ शो द वेल मरियम नवाज शरीफ और कैप्टन रिटायर्ड सफदर पर बहादुर सबर और साबित कदम सरा द सख्त हालात मुकाबला उखड़ा वज़ीर-ए-आज़म दाहम वेल च पर एवन फील्ड रेफरेंस के द मरियम नवाज बरी के दिल द तुशपनामा द एहतिसाब पमख सपेड़ा द कम दलार चे शरीफा कोरनई पर नखकड़ी शिवा द अदालत लख्वा पर बरी के दो मरियम और सफदर ला मुबारकी वर्कौमा द मरियम नवाज पर बरी के दो द इतलात वफाकी वज़ीर मरियम औरंगज़ेब पखपल ट्वीट की वैली वतुइज़्ज़ु मंतशा वतुज़िल्लु मंतशा अल्लाह डेर एहसानुन कड़ी दी और डेर इज़्ज़त हेरा कड़े दे द इस्लामाबाद हाई कोर्ट द फैसलीन पस द मुस्लिम लीग नून नायब सदर मरियम नवाज द वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सरा मुलाकात उकड़ो पखपल ट्वीट के द इतलात वफाकी वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सरा द मरियम नवाज द मुलाकात वीडियो हम शरीक कड़ी दा पखवानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान वहीली दी च शहबाज शरीफ स्तार डेर मेहरबानी च ऑडियो दिलिखड़ा और शहबाज शरीफ साबित अकड़ा च मुरासला हकीकतो मुजफ्फराबाद के जलसे था द खिताब पर वक्त इमरान खान वेल च मुरासला के वहीली शिव के इमरान खान ता मुशिकस्त वर नकड़ो नो नुकसान सरबा मख के गए। शहबाज शरीफ तुम्हारा खास आज शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जो मेरी बातचीत हो रही थी मेरे प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान से, आपने वो ऑडियो लीक कर दी है कि अब सारी दुनिया को कम से कम पता चलेगा कि वो जो साइफर था, जो मुरासला था, वो हकीकत है। पता चला कि मरियम ने के दामाद ने हिंदुस्तान से मशीन इंपोर्ट की है। तो आगे से वो कहता है कि अभी इससे इसहाक डार आ रहा है, उसको सारे रास्ते पता हैं, नाजायज काम कैसे करवाते हैं। द कानून और इंसाफ वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ वहीली दी च इमरान खान द साइफर पहकला गैर जिम्मेवारा और साजिशी बयानिया द टूलू पौड़ान दिदा द कानून इंसाफ वफाकी वज़ीर ओयल तेर वज़ीर-ए-आज़म द हिवाद द मफादातो परजत खतरनाक लोबकड़ी और द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खिलाफ वर्जी कड़ी दा द ख्यालातो सरगंदौना द ज़ियारत फौरस खबरी कॉन्फ्रेंस पर महाल उकड़ा वफाकी वज़ीर ओयल द हिवाद पर सलामतिया बा कम सौदा न कीगी द साइबर सिक्योरिटी पाकला पर कानून साजी बा मुतल्लिका डलो और सिविल सोसाइटी सरा मुशावरत कीगी। उन्होंने कहा कि इससे खेलना है और खेलना इस तरीके से है कि वो नाम आए भी ना सामने और फिर वो बात पहुंच भी जाए और फिर इसको एक बयानिया बना दिया जाए और उस नैरेटिव को आगे लेके चलना है। और उस मौके पे उन्हें उनके जो सेक्रेटरी हैं वो याद दिलाते हैं कि ये तो एक जुर्म हो जाएगा अगर हम इसे बाहर निकालते हैं। तो इसका एक तरीका ये हो सकता है कि हम 4 बंदों की एक मीटिंग बुलाते हैं जिसमें वज़ीर ख़ारजा आ जाएं, जिसमें सेक्रेटरी ख़ारजा आ जाएं और उस मीटिंग को मिनट तो मैं नहीं करना है, तो उसका जो मतन है उनसे पढ़ाया जाएगा और फिर उस मतन को मिनट्स का हिस्सा बना दिया जाएगा। तो इस तरह से ये जो तफसीलात हैं ये हम पब्लिक भी कर सकते हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि ये मेरे इल्म में आई हैं इस तरह से, और फिर आप उस पर रिएक्शन दे सकते हैं और यानी कि आप उससे खेल सकते हैं। तो ये एक ऐसा मैं समझता हूँ ख़तरनाक खेल है
जो उस वक्त के वज़ीर आज़म ने खेला, जो कि मुल्की मुफाद में भी नहीं है। उनके साथ जो शरीक थे उस वक्त के जो सेक्रेटरी हैं वज़ीर आज़म हाउस के, उन्हें भी ये एहसास होना चाहिए था कि वो रियासत के मुलाजिम हैं, वो सर्वेंट ऑफ स्टेट है, ना कि वो किसी सियासी जमात का एजेंडा लेके आगे चलना चाहिए उन्हें। और बल्कि उन्हें बहुत बेहतर होता अगर वो उनको हदायत की बात करते, उनको समझाते कि सर ये ऐसा इशू नहीं है जिससे खेला जा सकता है, बल्कि इसको बंद कीजिए और वजारत ख़ारजा को कहिए कि वो इस पे जो मुनासिब कार्रवाई करना चाहता है वो करे, और ये वजारत ख़ारजा का ही डोमेन है इस तरह की चीज़ों पे। बलख्वाद जमीयत उलमा इस्लाम फे मशर मौलाना फजल रहमान वैली दी च द मुसलमान शनाख्त उमदादे चागाबा द फ़लस्तीन द आज़ादी खबर कवी रहमतुल लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस ता द खिताब प वक्त मौलाना फजल रहमान वैल च द बहार फितनूना ज़्याते दनना फितनी ख़तरनाक भी। मौलाना फजल रहमान ज़्यात अकराच सियासत की हग वक्त कामयाबी मिलावेगी कल चे दरसरा ताकत हुई हकदा हम वैल च PTI द इंतकाम सियासत ने अलावा नूर हिस्स हम न दिखड़ी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आम उलस्ता द खुराक प वक्त द गैस सप्लाई यकीनी कवलो हिदायत जारी कड़ी। इस्लामाबाद के द आला कचरिया वगुंड ताखपल खिताब के वज़ीर आज़म द गैस द मसले द हल लपारा द लंड वक्त और द उगदे वक्त द मनसूबो जुड़वलो हिदायत जारी कर। शहबाज शरीफ वैल च तेर हुकूमत हग वक्त द बाहर न गैस दरामद न करो कल चे द कोरोना प वजह द गैस नरखुना ढेर कम शुरू चलामल उस सारिफीन द सख्त स्तुंजो सरा मखामख थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ द पटो खबरों अफशा के दो पाड़ा गौर लपारा द काबिने या वह हंगामी गुंडा राबलिदा। इस्लामाबाद की हुकूमती ज़राए वाई द काबिने गुंडबा सबा द जुमे पोरस की बल्खा कामी सलामती कमेटी द मुहिम गुंडो खबर बाहर रातलो पाड़ा तहकीकात लपारा द योवे कमेटी जोड़वलो फैसला खड़ीता पतेरो सोवरजो के द वज़ीर आज़म और द वज़ीरानो तरमेंस पगुंडो की खबरें टेलीफोनी खबरें और द इमरान खान खपल मुआविन सरा खबरें अफशा शवी दी देकार मुल्क की यो तशवीश पैदा कर दे च दगा रिकॉर्डिंग चा कड़े और संग पटे खबरें बाहर था रोजी द वज़ीर आज़म प मुशरई द शुरू पौरस मकामी सलामती कमेटी पगुंड के द तहकीकात व फैसला उशवा गुंड के द फौज मुशरानो इंटेलिजेंस एजेंसों और नूर इदारों चारवा को गडून खड़े हो गुंडता द वज़ीर आज़म हाउस द सिक्योरिटी पाड़ा बहस उशो और दे अड़ा तजावीज़ात हम पेश करेशुल। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो द अफ़गान तालिबानों प हुकूमत हक करे चे सीमा के द अमन और इस्तेहकाम लपार दे पाकिस्तानी तालिबानों खपल असर इस्तेमाल करे। पाकिस्तान और नाकानूना TTP थेर काल मुज़ाकरात शुरू कड़ियों वले द्वाड़ा गाड़े सहल ता नदी रसीदली TTP यो वारे ब्या प तशद्दुद लास पूरे करे थे। बिलावल भुट्टो वाशिंगटन के ये बेगुंड तवेल च अफ़गानिस्तान के द तालिबान हुकूमत जोड़े दो रस्तो TTP प गवंडी हिवात के मराकज़ पैदा कड़ी दी। खारजा वज़ीर वैल मुंग TTP सरा डसबंदी लरू चदा यो खगाम दे वली उम्मीद लरू च अफ़गान तालिबान पखपल नफूज इस्तेमाल की च TTP द पाकिस्तान आइन उमनी और वसला कीक दी। अमरीकाई मीडिया सरा मरको के बिलावल भुट्टो अमरीकी ता खबरदारे वर्करो च द तालिबान हुकूमत यवाज कवल मनफी नतीजे लरी हगोवेल माजी की अफ़गानिस्तान हेरवल ढेर मसाइल पैदा कड़ी दी और दा से पॉलिसी दे तकरार नशे पाकिस्तानी इदारों और TTP थेरकाल द अफ़गान हुकूमत पर सालिसे काबल की खबरें शुरू कड़ी हुए वली तरदे वक्त समाहिदे ता नदी रसीदली द जून प म्याश के डसबंदे ऐलान शुरू वली TTP द रवान म्याश पर लुमड़ई हफ्ता के हमले शुरू कड़ी पसवात मालाकंड कबायली ज़िलों और द खैबर पुख्तूनख्वा पर ज़ने नूर सिमों के हमले कड़ी थी। As the water recedes, we're working on our damage needs assessment, and then we'll be in a better place to give a final figure of the damage and what needs to be done. The initial sort of guesstimates we're seeing is $30 billion of damage. We will be having a broader conversation with all our partners about restructuring our debt or sort of conversations around debt. Climate and how this the $100 billion to be collected annually to tackle climate change. We assumed that there'd be such funds available to help deal with this, a disaster of this scale, but it turns out that no, unfortunately, we have not been able to live up to our commitment. This is not a question of charity. This is a question of climate justice. We have had discussions about wheat with Russia, but I don't believe that any of our orders have
د آیل اینډ ګیس ریګولیټري اتھارټي یعنی اوګرا ترجمان ویلي دي چې د پټرولیم مصنوعاتو د نوي قیمتونو فیصله به سبا د جمعې په ورځ کیږي. نن اسلام آباد کې په خپل یو بیان کې هغه د پټرول د قیمتونو په هکله د خبرونو تردید وکړو او ویل چې فیصله لا نه ده شوې او سبا به فیصله ترسره شي. د یادونې وړ ده چې د سرکاري ذریعو مطابق حکومت د پټرول په قیمتونو کې د کمی فیصله کړې ده. د اوګرا ترجمان ویل چې د پټرول قیمت په باب غلط رپورټونه نه دي خورول پکار. بلټن کې نور خبرونه د دې دمې نه پس. د فوج مشر جنرال قمر جاوید باجوا پنډۍ کینټ کې د چکلالا کرکټ ګراوند افتتاح وکړه. د ایس پی آر د یو خبر تر مخه دغه کرکټ ګراوند چې مخکې ورته د 501 سنټرل کرکټ ګراوند ویل کېدل اوس نور هم بهتر کړی شوی دی. د دې کرکټ ګراوند د بهتر کولو مقصد د پنډۍ او اسلام آباد ځوانانو ته صحتمندې تفریح نورې موقعې برابرول دي. چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیټي جنرال ندیم رضا ویلي دي چې پاکستان د ترهګرۍ خلاف جنگ کې او په سیمه کې د امن بحالولو لپاره ډېرې قربانۍ ورکړې دي. نن رسالپور نوښار کې د اصغر خان پی ای ایف اکیډمي د 140 پاسنګ آؤٹ پریډ ته خپل خطاب کې هغه وویل چې پاکستان یو امن پسند ملک دی او غواړي چې ټولو هیوادونو سره په پرامنه فضا کې ژوند تیر کړي. جنرال ندیم رضا ویل چې زموږ امنیتي ځواکونه ټول عمر د چیلنجونو په سر کولو کې بریالي پاتې شوي دي. هغه پاس آؤټ شوي کیډټانو ته مبارکي ورکړه او هغوی ته یې سپارښتنه وکړه چې د چیلنجونو سره د مقابلې لپاره په جدیدې ټکنالوژۍ باندې ځان پوهه کړي. مردان تعلیمي بورډ د 11 جماعت نتیجې اعلان کړي. نتیجو کې طالباتو میدان ګټلی دی. د نوښار نجي کالج زده کوونکي اروج ګل خټک 1088 نمبر اخیستو سره بورډ ټاپ کړو. همدغه ادارې سره تعلق لرونکي محمد طلحه، انعام الرحمن او ایمان مقصود د 1018 نمبر سره په دویم نمبر راغلي. د یو بل نجي کالج زده کوونکي صبا مشال 1058 نمبر سره دریم پوزیشن ترلاسه کړی. امتحان کې خواوشا 40,000 طالب علمانو برخه اخیستې وه چې پکې 40,000 زده کوونکي په امتحاناتو کې کامیاب شوي دي. د تعلیم صوبایي سیکرټري معتصم بالله پوزیشن هولډرز کې انعامونه وویشل. مردان تعلیمي بورډ د 11 مجموعي نتیجې 3.11% ریکارډ شوي دي. منګورا سوات کې اسلامي جمعیت طلبه د سیلاب ځپلو سیمو په ماشومانو کې تعلیمي تحفې تقسیم کړې. په دې هکله نور تفصیل زموږ د بریکوټ نماینده اعزاز الحق په دې رپورټ کې. د جمعیت لرو ارمان د جمعیت لرو یو ستوره په اسمان کې منکردار د جمعیت لرو یو ستوره په اسمان کې منکردار د جمعیت لرو هم دا غنن یالي منسا د سمې او د غرزي اسلامي جمعیت خله کاروان په هر ډګر د اسلامي جمعیت طلبه په منګورا مقام کې د سیلاب له وجې متاثر شوي سکولونو کې د زده کړو ماشومانو په درناوي یو دستوره وشوه چې پکې شکیل احمد ناظمي اعلی اسلامي جمعیت طلبه پاکستان، کلیم الله ناظم اسلامي جمعیت طلبه خیبر پختونخوا، حمید الحق امیر جماعت اسلامي سوات، عبدالسلام ناظم اسلامي جمعیت طلبه منګورا مقام ګډون وکړو. په کوم کې چې زده کوونکو ته د تعلیم څخه متعلق ډالۍ ورکړې. دوی زموږ لپاره هیلپ وکړو د تعلیمي ادارې لپاره او موږ ته یې بیکونه راکړه، موږ ته یې کپړې راکړې، موږ ته جومنټري بکس راکړو او دوی زموږ سره په سیلابونو کې هیلپ وکړو. هغه سټوډنټس چې هغه فلډ افیکټډ وو په سیلاب کې د هغو نقصان شو، د چا کور د چا پټي چې څه قسم نقصان شوی د هغه ډیټا موږ کلیکټ کړه. د هغې په بنیاد باندې موږ د منګورې هر سکول کوم سیلاب متاثرین سټوډنټانو هغوی له اسلامي جمعیت طلبه طرفه موږ بیگ یونیفارم سټیشنري دا موږ وله ورکړه. د اسلامي جمعیت طالب علمانو بابوزی تحصیل له ټول سکولونو څخه د سیلاب زغپلو ماشومانو معلومات راټول کړل او په دې اساس یې شاګردانو ته د یونیفارم او سټیشنري په شمول څه باندې 150 زده کوونکو ته ډالۍ ورکړې. د منګورې ښار کې چې څومره طالب علمان د مختلف تعلیمي ادارو سره تعلق ساتي هغه متاثر وو. د هغوی دپاره دې پروګرام اهتمام شوی و. هغه ماشومان هغه طالب علمان دلته موجود دي شریک دي او هغوی ته
د هغوی د سکول لپاره بیګز سټیشنري چې کوم دی نو هغه د اسلامي جمعیت طلبه له طرف نه ورکړی شوه. تکلیف په دې وخت کې د دې سختۍ په دې وخت کې خپل طلبا هغو نه دي هېر کړي او د سیلاب نه چې کم ماشومان چې دی نو هغه متاثره دي د هغو دپاره د پیکیج د انتظام کړی دی، پروګرام یې کړی دی. دا مهال الخدمت فاونډیشن په ټول پاکستان کې د تعلیم بحالۍ کې خپل کردار ادا کوي. دا مهال ټول پاکستان د لوی ستونزې سره مخ دی. د دې لوی ستونزې تر خلاصې به دا عمل جاری وي. اعزاز الحق، هم پښتون، سوات. بلخوا اسسټنټ کمشنر تغبایي ګل نواز افریدي په تحصیل تغبایي کې د میگا مارټس معاینه کړې ده چې په مختلفو میگا مارټس کې ځوانانو او طالب علمانو ته د شیشې او د نورو ممنوعه موادو موجودګي او خرڅولو په اړه د خلکو شکایتونه رامخې ته شوي دي. د اسسټنټ کمشنر تغبایي ګل نواز افریدي په مشرۍ کې کاروایی کې د تغبایي میگا مارټ، نسټو او زمزم میگا مارټ نه په غټ مقدار کې ممنوعه شیشه او د تماکو مواد برآمد کولو سره منیجران نیول شوي. په قبضه کې اخیستل شوي مواد به د تحلیل لپاره DTL ته واستول شي. رپورټ له ترلاسه کولو وروسته به نور قانوني کاروایی هم ترسره کیږي. په ټانک کې د خیبر پختونخوا فوډ سیفټي اتھارټي د خوراکي موادو مختلفو ځایونو کې د موبایل لیبارټرۍ په ذریعه مختلف خوراکي مصنوعات ټیسټ کړي دي او د خوراک محکمې لخوا د خوراکي موادو کې ملاوټ کوونکو باندې سختې جرمانې لګولې شوې. د خیبر پختونخوا فوډ سیفټي اتھارټي ډایریکټر جنرل شاهرخ خان په خاص هدایاتو باندې اسسټنټ ډایریکټر واصف خان د ټانک مختلفو بازارونو کې کاروایی وکړه او د جدید موبایل ټیسټینګ لیبارټرۍ په ذریعه د پیو دکانونو، سموسو دکانونو او وړو میلونو ټیسټونه وکړل. په شودو کې د اوبو ملاوټ موندل شوی او سموسې د ناقابل استعمال غوړو استعمال له وجې تلف کړې شوي دي. په دکاندارانو جرمانې هم لګول شوي او ورته هدایات جاری کړی شول چې د فوډ سیفټي اتھارټي د قوانینو پابندي دې وکړي. د نوي خزانې وزیر راتلو سره د پاکستانی روپۍ په مقابله کې د امریکایي ډالر قیمت په کمېدو دی. د زیارت په ورځ د کاروبار په آغاز کې په بانک کې د ډالر په قیمت کې 3 روپۍ او 12 پیسې کمی وشو. بانک کې د یو ډالر تبادله په 229 روپو کې ده. د شروع په ورځ په بانک کې د یو ډالر ریټ 232 روپۍ او 12 پیسې دی. ګاونډي هیواد افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت او د روس ترمنځ لومړی معاهده شوي چې تر مخه به روس افغانستان ته تیل، ګیس او غنم ورکوي. د افغانستان د صنعت او تجارت وزیر نورالدین عزیزي وایي د طالبانو حکومت او د روس ترمنځ په رعایتي قیمت د تیلو، ګیس او د غنمو اخیستو عارضي معاهده شوې ده. د معاهدې په بنیاد به روس څخه درآمدات په راتلونکو یو څو هفتو کې شروع شي. که دا کار بغیر د مشکلاتو جاری پاتې شو نو بیا به د اوږدې مودې معاهده لاسلیک کړی شي. د طالبانو په حکومت دا وخت بندیزونه دي او نشي کولی چې د بانکونو د لارې د پیسو ادایګي وکړي. د افغانستان د صنعت او تجارت وزیر د قیمت او د ادایګۍ د طریقه کار د تفصیل ښودلو په اړه د معلومات ورکولو څخه انکار کړی دی. افغان چارواکي وایي روس څخه به دا شیان د اورګاډي او سړک د لارې افغانستان ته منتقل کیږي. نورالدین عزیزي وویل افغانستان، ایران او ترکمنستان څخه هم تیل او ګیس درآمد کوي. پاکستان سره هم زموږ قوي تجارتي تعلقات موجود دي او غواړو چې دا نور هم پراخه کړی شي. بولټن کې وړاندې کوو د لوبو حال. پاک انګلند پنځم T20 میچ کې د زړه پورې مقابلې نه پس پاکستان د لاسه انګلند ته شکست ورکړی شوی. انګلند 146 هدف پوره کولو کې ناکام شو. د هدف په جواب کې د انګلند ټیم 141 رنز جوړ کړل. T20 cricketer. That's it. Oh, that's an outside edge and it's also the first wicket. It's gone straight. قامي سنوکر لوبغاړي احسن او بابر با په ورلد 6 ریډ سنوکر چیمپئنشپ کې د پاکستان نمائندګي کوي. د انټرنیشنل بیلیارډ اینڈ سنوکر فیډریشن سوري لاندې د ورلد 6 ریډ سنوکر چیمپئنشپ نن زیارت په ورځ ملیشیا په مرکز کوالالمپور کې پیل شو چې پکې با احسن او بابر د پاکستان نمائندګي کوي. د دې نه وړاندې په کیوسټ کې هم دوی په ایشین ریډ سنوکر چیمپئنشپ کې ګډون کړی و.
د لوبو حال سره بولټن پای ته رسي. د نورو تازه معلوماتو او خبرونو لپاره تاسو زموږ سوشل میډیا پاڼې کتئ شئ. په لوی الله مو سپارو. د الله په امان.